बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि सुबह सुबह आपको तकलीफ़ दी, लेकिन मैं चाहती थी कि इससे पहले कि झूठों का टोला उठे, जो कि बहरूपिये हैं, झूठ बोलते हैं, चोर हैं, करप्ट हैं और उनके पास अपने सियासी मुखालफीन के ख़िलाफ़ सेहत के ऊपर सियासत करने के अलावा और कोई बयानिया नहीं बचा। जितनी ज़्यादा चीखें उठेंगी, जितनी ज़्यादा रोना रोया जाएगा, वो इस बात का सबूत है कि ये कमज़ोर हुकूमत है, ये चोर हुकूमत है, ये करप्ट हुकूमत है और ये बहरूपिये हैं जो अपने सियासी मुखालफीन के ख़िलाफ़ सिर्फ़ उनकी सेहत पर सियासत करना जानते हैं, क्योंकि ना ये कारकर्दगी दिखा सकते हैं, ना ये आवाम को रिलीफ दे सकते हैं। इनकी हर पॉलिसी, इनका हर इक़दाम सिर्फ़ और सिर्फ अपने ATMs, माफियाज़ और फ्रॉड्स की जेबें भरना है। कल जब ये खबर आई कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब ने मैं पकड़ लेता हूं। कल जब ये खबर आई, मैं ये बता रही थी कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए सुबह सुबह आपको तकलीफ़ दी कि इससे पहले एक शैतानी टोला झूठे और बहरूपिये जागें और वो वही राग अलापना शुरू कर दें जो कौम 3 साल से सुन रही है, और जिनके पास अपने सियासी मुखालफीन के ख़िलाफ़ सिर्फ सेहत के ऊपर सियासत करने का बयानिया है, क्योंकि वो ख़ुद एक कमज़ोर हुकूमत है, वो चोर हुकूमत है, करप्ट हैं, फ्रॉडिये हैं और बहरूपिये हैं, और वो सिर्फ़ और सिर्फ सेहत के ऊपर सियासत करना जानते हैं। कल जब ये खबर आई कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब ने जो अपनी वीज़ा एक्सटेंशन अप्लाई की थी मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर, वो होम ऑफिस UK ने वहाँ से माजरत कर ली है, उसके बाद असल ईद उन कराए के तर्जुमानों की हुई जिनको अपनी कारकर्दगी बताने के लिए तो आवाम के पास कुछ नहीं है। वो कोई ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकते जिसमें ये बयान करें कि आटा आज इतना सस्ता हुआ है, आवाम के लिए चीनी, बिजली, गैस, दवाई आज हमने सस्ती की है। ऐसी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको कराए के तर्जुमानों की सुनने को नहीं मिलेगी। जिस वक्त ये खबर आई तो मैं उसकी हकीकत बताती चलूं कि एक नॉर्मल प्रोसेस है। मियां नवाज शरीफ साहब का वीज़ा एक्सपायर हुआ और जो कोई भी UK में मौजूद हो, जब उनका वीज़ा एक्सपायर होता है तो वो एक्सटेंशन के लिए एक नॉर्मल प्रोसेस है, और एक नॉर्मल प्रोसेस के तहत मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने अपना वीज़ा एक्सटेंड करने की एप्लीकेशन दी, जो होम ऑफिस ने माजरत की, और उसी होम ऑफिस ने उस फैसले के अंदर जहां माजरत का फ़ैसला है उसके अंदर कैटेगोरिकली लिखा कि आप इस फैसले के ख़िलाफ़ राइट ऑफ अपील रखते हैं इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल के अंदर, और उसी राइट ऑफ अपील जो इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल के अंदर मियां साहब रखते थे, उनके लॉयर्स ने वो दायर कर दी है। और जब इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल के अंदर एप्लीकेशन का प्रोसेस ट्रिगर हो जाता है तो जो होम ऑफिस का फ़ैसला होता है वो इनइफेक्टिव होता है, और जब तक ट्राइब्यूनल इमिग्रेशन का फ़ैसला नहीं देता तब तक मियां साहब का UK का स्टे कानूनी करार दिया जाता है। और इसके ऊपर कराए के तर्जुमानों की ईद हुई, क्योंकि असल मकसद तो सिर्फ नवाज शरीफ, नवाज शरीफ, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, शहबाज शरीफ,
शहबाज शरीफ, 3 साल में एहतसाब का बयानिया दफन, जो झूठे इल्ज़ामात लगाए उसकी हकीकत दफन। नवाज शरीफ से लेकर, शहबाज शरीफ से लेकर, हमजा शहबाज से लेकर, मरियम नवाज से लेकर तमाम मुस्लिम लीग नून की क़यादत सजाए मौत की चक्कियों में रखा, झूठे इल्ज़ामात लगाए। और जब एक धेले की करप्शन, किकबैक, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल और एक शाइबा, कहीं एक जगह के ऊपर भी कोई शुबा भी नहीं कि कोई करप्शन हुई है। 3 दफ़ा का मुंतखब वज़ीर आज़म और हर मंसूबे के ऊपर नवाज शरीफ की तख्ती है। एक धेले की करप्शन साबित नहीं कर सके अपने झूठे इल्ज़ामात के ऊपर। और ये मरियम औरंगज़ेब नहीं कह रही, ये लाहौर हाई कोर्ट कह रही है, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह रही है, ये सुप्रीम कोर्ट कह रही है। और जहां सबूत देने की बारी आई वहां भाग गए, जहां सबूत देने की बारी आई वहां शहबाज शरीफ से माफ़ी मांगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारे ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगाया। यह है असल हकीकत। और क्योंकि झूठे इल्ज़ामात थे, क्योंकि कराए के तर्जुमान हैं जो सुबह दोपहर शाम बयानात देते हैं अपनी नौकरी बचाने के लिए, आवाम से कोई सरोकार नहीं। उस वक़्त कराए के तर्जुमानों ने तबला बजाना शुरू कर दिया, क्योंकि और तो कोई काम नहीं है। और मैं उनको बताती चलूँ, इस मीडिया के थ्रू मैं बताना चाहती हूँ पाकिस्तान की आवाम को और कराए के तर्जुमानों को, क्योंकि इतनी पार्टियाँ बदलते हैं, इतनी वफादारियाँ बदलते हैं कि अपना बयानात बदलते हुए भी शर्म नहीं आती। सबसे पहले मैं बताना चाहती हूँ कि नवाज शरीफ साहब को यूके में इलाज कराने किसने भेजा? नवाज शरीफ साहब को यूके में इलाज कराने पंजाब हुकूमत और वफाकी हुकूमत ने भेजा। अक्टूबर 11 से पहले 3 दफ़ा डॉक्टर अदनान ने नैब की कस्टडी के अंदर, जब अक्टूबर 11 को नवाज शरीफ साहब तो कोर्ट लखपत में थे, अगर नैब न्याजी गठजोड़ ने कोई और तफ्तीश करनी थी, कोई और इन्वेस्टिगेशन करनी थी, कोई और झूठा इल्ज़ाम लगाना था, तो मियाँ साहब की कोर्ट लखपत के अंदर इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं हो सकती थी? क्यों 11 अक्टूबर 2019 को मियाँ नवाज शरीफ साहब का रिमांड हुआ और नैब ने अपनी कस्टडी में दिया और हेड ऑफिस लाहौर में उनको शिफ्ट किया गया? वो कौन सी इन्वेस्टिगेशन थी जो नैब कोर्ट लखपत में मियाँ नवाज शरीफ साहब अरेस्टेड थे, जेल में थे, जो झूठे बुनियाद के ऊपर अपनी बेटी का हाथ पकड़कर सजा सुनने के बाद पाकिस्तान वापस आए? उनको कहते हैं कि वो भाग गए हैं, शर्म आनी चाहिए। और उन झूठे इल्ज़ामात की हकीकत जस्टिस शौकत सिद्दीकी और अरशद मलिक जज साहब के बयानात के अंदर मौजूद है। जब 11 अक्टूबर को उनको शिफ्ट किया गया नैब की कस्टडी में, तो 21 अक्टूबर को, उससे पहले 3 दफ़ा डॉक्टर अदनान ने कहा कि मियाँ साहब की तबीयत ठीक नहीं है, मुझे उनसे मिलने दिया जाए, उनका टेस्ट कराया जाए। उनको टेस्ट करने की और मिलने की इजाज़त नहीं दी गई। जब 19 तारीख को डॉक्टर अदनान 19 अक्टूबर को मिले तो उनका टेस्ट हुआ और 21 तारीख को मियाँ साहब के प्लेटलेट्स तो जो थे वो 6000 पर पहुंच गए थे नैब की कस्टडी के अंदर। तो इल्ज़ाम लगाने से पहले ये बताओ कि नैब के अंदर क्या हुआ जिससे मियाँ साहब की जो तबीयत थी वो ख़राब हुई? ये पर्चा तो नैब के ऊपर होना चाहिए। और कस्टडी में नैब की तबीयत मोहम्मद नवाज शरीफ की ख़राब हुई, हुकूमत की कस्टडी के अंदर। जो पहले कोर्ट लखपत में थे उनको नैब शिफ्ट किया गया साजिश के तहत। क्या किया मियाँ साहब के साथ? 21 तारीख को जो उनके प्लेटलेट्स पूरे 2 हफ्ते 10 दिन का रिमांड, उसके बाद 21 तारीख को मियाँ साहब का जब रिपोर्ट आई और जब चेकअप हुआ तो प्लेटलेट्स बहुत नीचे गिर चुके थे। मियाँ साहब को 21 अक्टूबर को शिफ्ट किया गया सर्विसेज हॉस्पिटल के अंदर। और सर्विसेज हॉस्पिटल जो है वो हुकूमत का अस्पताल है। वहाँ मेडिकल बोर्ड बना हुकूमत का, जो पंजाब हुकूमत का था, जिसको प्रिंसिपल सर्विसेज हॉस्पिटल हेड करते थे। वहाँ मेडिकल बोर्ड बना और इमरजेंसी नाफिज हुई जो पंजाब हुकूमत ने लगाई, जो वज़ीर हेल्थ की थी,
صحت کی وزیر نے سروسز ہاسپٹل میں ایمرجنسی لگائی جب نواز شریف صاحب کو لایا گیا نیب کی کسٹڈی کے پاس سے. اور اس کے بعد 25 اکتوبر کو پنجاب حکومت کے میڈیکل بورڈ کی سفارش کے اوپر لاہور ہائی کورٹ نے میاں صاحب کو میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر بیل دی. اور کیا کہا میں بتاتی ہوں. اس کے بعد یہ بتانے سے پہلے 29 اکتوبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر سروسز ہاسپٹل، پنجاب حکومت کا ہاسپٹل، پنجاب حکومت کا بورڈ، اس کی سفارشات کے اوپر میاں صاحب کو بیل دی. 29 کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر بیل دی. اور وہاں جو میڈیکل بورڈ کے ریپرزینٹیٹیو تھے انہوں نے کہا میاں نواز شریف the third time Prime Minister is battling for his life. یہ ورڈز تھے. اور نیب کے نے اپنے تمام اعتراضات اس اپلیکیشن سے ہٹائے میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر. اس کے بعد جو بورڈ کے ریپرزینٹیٹیو تھے انہوں نے کورٹ میں کہا میڈیکل رپورٹ جمع کرائی. اس میں کہا his body not making platelets and doctors are maintaining it artificially. میاں صاحب was battling for his life according to پنجاب حکومت, پنجاب سروسز ہاسپٹل بورڈ, پنجاب سروسز ہاسپٹل بورڈ میڈیکل بورڈ ریپرزینٹیٹیو اور میڈیکل رپورٹ جو جمع کرائی گئی پنجاب حکومت کی طرف سے. اور یہ کرائے کے ترجمان کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب بیماری کا بہانہ کر کے گئے ہیں. میاں نواز شریف صاحب کی یہ رپورٹ پنجاب حکومت کے میڈیکل بورڈ نے جمع کرائی اور جس میں یاسمین راشد نے سگنیچر کر کے وہ بورڈ ہائی کورٹ میں جمع کرائی. اس کے بعد 13 نومبر یہ آپ لوگوں کے لیے بڑی امپورٹنٹ بات ہے کیونکہ ابھی کرائے کے ترجمان اٹھیں گے اور یہی ایک بات اور گردان کریں گے. 13 نومبر کو گورنمنٹ نے پرمیشن دی, پنجاب حکومت نے پرمیشن دی جانے کی میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر, میڈیکل رپورٹ کی بیسس کے اوپر, وزیر صحت کے سگنیچرز کی بنیاد کے اوپر, اور کہا کہ ہمارے پاس میاں صاحب کا علاج نہیں ہو سکتا. یہ میڈیکل رپورٹ میں لکھا گیا کہ کارڈیو ویسکولر کنڈیشن کی وجہ سے میاں صاحب کا علاج ہم نہیں کر سکتے ہیں, اس لیے ان کو UK بھیجا جائے علاج کے لیے. اس کے بعد نومبر 13 کو گورنمنٹ نے پرمیشن دی اور نومبر 18 کو وفاقی حکومت نے ECL سے نکالا میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر. اور یہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف جو اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر اپنی بیوی کو بستر مرگ پر چھوڑ کر سزا سننے کے بعد وطن واپس آیا تھا. مجھے بتائیں نیب کی تاریخ میں, نیب کے اندر صرف تاریخ میں ایک ہی کیس تھا نواز شریف کا, ایک ہی کیس تھا مریم نواز کا, ایک ہی کیس تھا شہباز شریف کا, ایک ہی کیس تھا حمزہ شہباز کا اور مسلم لیگ نون کی قیادت کا. کدھر ہے باقی کیسز؟ کوئی کیس اور کوئی فیس نظر نہیں آتا. مجھے بتائیں کہ تاریخ میں کون سا وزیر اعظم سزا سننے کے بعد ملک واپس آیا اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر جس کے اوپر جھوٹے الزامات لگائے گئے؟ کون سا وزیر اعظم روزانہ کی بنیاد کے اوپر آج کی تاریخ تک اپنی بیٹی کے ساتھ نیب میں اسلام آباد میں پیش ہوا ہے؟ کون سا ایک نام بتائیں. اور کہتے ہیں نواز شریف بھاگ گیا, اور شرم کرو, شرم آنی چاہیے اس بات کے اوپر. اور اس کے بعد جیل گیا, اس کی بیٹی کو جیل میں رکھا. اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ارشد ملک کا بیان آیا, ارشد ملک کی ویڈیو آئی, اور ارشد ملک صاحب نے جو بتایا وہ پاکستان کی عوام جانتی. اور اب جسٹس شوکت صدیقی کا بیان آیا اور اس میں تمام حقیقت کھلی ان الزامات کی جو کہتے ہیں کہ پیسے کھا گیا. پیسے کھائے جاتے ہیں, میں بتاتی ہوں, پیسے کھائے جاتے ہیں عوام کی آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی چوری کر کے. پیسہ کھایا جاتا ہے اپنے ATMs کو NRO دے کر. پیسہ کھایا جاتا ہے اپنے مشیروں کو راتوں رات رنگ روڈ کے بعد بھیجنے پہ, مفرور کرانے پہ. پیسہ کھایا جاتا ہے جو چینی میں 550 ارب کھا گئے, جو آٹے میں 300 ارب کھا گئے, جو دوائیوں میں 600 ارب کھا گئے. اور ابھی آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے اس پارلیمان میں 2 سال کی کرپشن, فراڈ, بدعنوانی کی رپورٹ جمع کرا دی ہے. پیسہ ایسے کھایا جاتا ہے. اور پھر پیسہ کیسے کھایا جاتا ہے؟
کہ اس کے بعد NRO دو اپنے لوگوں کو اور اپوزیشن کو سزائے موت کی چکیوں میں رکھو، کیونکہ تمہاری بدعنوانی، تمہاری کرپشن اور تمہاری چوری کو بے نقاب نہ کیا جائے۔ اور میں پوچھتی ہوں نیب سے، نیب کو صرف نواز شریف نظر آتا ہے، صرف شہباز شریف نظر آتا ہے، صرف مسلم لیگ نون نظر آتی ہے۔ کدھر گیا نیب جب آٹا چوری ہو گیا عوام کا؟ کہاں تھا نیب جب چینی چوری ہو گئی عوام کی؟ کہاں تھا نیب جو ابھی LNG کا ٹیکہ لگا ہے پاکستان کی عوام کو؟ کدھر ہے نیب؟ کدھر ہے نیب جب رنگ روڈ کا سکینڈل آیا؟ کدھر ہے نیب جس وقت ہیلی کاپٹر کیس بند ہوا؟ کدھر ہے نیب جس وقت BRT پشاور کے اندر جو کرپشن کی داستانیں ہیں وہ پورے دنیا کے اندر موجود ہیں؟ اور اس کے بعد جب جیل میں رکھا تب بھی حسد پورا نہیں ہوا۔ اس کے بعد مریم نواز شریف صاحبہ کی جب بیل ہوئی دوبارہ والد کے سامنے ہتھکڑیاں لگائی گئی۔ یہ اتنے گھٹیا سوچ کے مالک ہیں کہ ان کو شرم بھی نہیں آتی۔ مجھے بتایا جائے کہ کس الزام میں مریم نواز شریف، صرف نواز شریف کو تکلیف پہنچانے کے لیے کہ تمہاری بیٹی کو تمہارے سامنے ہتھکڑیاں لگائی ہیں۔ یہ ہے اصل حقیقت ان کے احتساب کی۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ نواز شریف بھاگ گیا اور اس لیے وہاں بیٹھا ہوا ہے کہ پولیٹیکل اسائلم لے گا۔ لیں گے پولیٹیکل اسائلم، لیکن لیں گے آٹا چور، چینی چور، بجلی چور، 23 فورن فنڈنگ اکاؤنٹ سے جنہوں نے ملک کے اندر سازش کے لیے پیسہ منگوایا وہ لیں گے اسائلم، انشاءاللہ لیں گے پولیٹیکل اسائلم، اور یہاں سے بریف کیس لے کر بھاگیں گے جو کرائے کے ترجمان ہیں۔ لیں گے پولیٹیکل اسائلم جو لوگ LNG چور ہیں، بجلی چور ہیں، گیس چور ہیں۔ لیں گے پولیٹیکل اسائلم جنہوں نے ملک کی معیشت تباہ کر کے لے رکھ دی۔ نواز شریف اسائلم سوچنا بھی مت۔ میں بتاتی ہوں کیوں نہیں لے گا، کیونکہ اس نے ملک کو آئین اور جمہوریت اور قانون کی بالادستی کا سبق پڑھایا ہے۔ اس لیے نہیں لے گا کہ آج ترقی کے ہر منصوبے کے اوپر نواز شریف کا نام ہے۔ اس لیے پولیٹیکل اسائلم نہیں لے گا کہ نواز شریف پاکستان کے عوام کا ووٹ لے کر وزیر اعظم بنتا ہے۔ اس لیے پولیٹیکل اسائلم نہیں لے گا کہ دن رات پاکستان کی خدمت کی ہے۔ اس لیے پولیٹیکل اسائلم نہیں لے گا کہ پاکستان کی عوام جانتی ہے کہ اگر اب کسی نے پاکستان کی عوام کو ریلیف دینا ہے، اگر کسی نے پاکستان کو ترقی دینی ہے، اگر کسی نے پاکستان کے یہ اندھیرے جو نواز شریف نے روشن کیے تھے وہ مٹانے ہیں، اور اگر پاکستان میں کسی نے آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کرنی ہے تو وہ نواز شریف ہے۔ اسی لیے، اور یہ کرائے کے ترجمان بھی جانتے ہیں، یہ وہ سلیکٹڈ وزیر اعظم بھی جانتا ہے جو وہاں بیٹھا ہے، جو روز آٹا، چینی، بجلی، گیس، دوائی چوری کے اقدامات کے اوپر دستخط کرتا ہے اور کہتا ہے میں جہاد کرنے گیا تھا، کہتا ہے میں جہاد کرنے گیا تھا، روز صبح مجھے لگتا ہے میں جہاد کرنے جا رہا ہوں۔ بچے آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کیا کرنے جاتے تھے، آپ کو معلوم ہوگا، اور اسی ڈر اور خوف کی وجہ سے صبح دوپہر شام نواز شریف اور شہباز شریف، نواز شریف اور شہباز شریف۔ اگر یہ خوف نہ ہو، اگر یہ ڈر نہ ہو تو جتنی دفعہ تم نواز شریف اور شہباز شریف کا نام لیتے ہو، میرا مشورہ ہے کہ اتنی دفعہ اللہ تعالیٰ کا نام لیا کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے۔ اور آخر میں میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میاں صاحب، پاکستان کی عوام اور مسلم لیگ نون کے جو میں ان سے مخاطب ہوں کہ یہ جو بھی کہہ لیں، یہ وہ ٹولہ ہے جن کی کسٹڈی میں محمد نواز شریف صاحب بیمار ہوئے، ان کی طبیعت خراب ہوئی، اور جب تک میاں نواز شریف کو لندن میں ڈاکٹرز نہیں کہیں گے واپس آنے کو، میاں نواز شریف صاحب واپس نہیں آئیں گے۔ اور شہباز شریف صاحب کی بھی کل ان سے بات ہوئی ہے، انہوں نے بھی یہ اصرار کیا ہے کہ آپ اپنا علاج مکمل کرانے کے بعد واپس آئیں، اور انشاءاللہ وہ دن بھی پاکستان کی عوام اور مسلم لیگ نون دیکھے گی جب ان کے قائد واپس آئیں گے صحت یاب ہو کر، اور پریشان اور گھبرانے کی بالکل بات نہیں ہے۔ یہ ٹولہ جو مرضی کر لے، یہ ٹولہ ایک ڈرپوک ٹولہ ہے، جھوٹا ہے، کرپٹ ہے، چور ٹولہ ہے، ان کے دن گنے جا چکے ہیں، اور اسی لیے آج سارا دن چیخیں نکلیں گی، اسی لیے آج سارا دن رونا رویا جائے گا۔ تو میرا ان کے لیے پیغام ہے کہ آپ روئیں، چیخیں یا پٹیں۔ محمد نواز شریف صاحب نے اپنی درخواست جمع کرا دی ہے قانونی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے، اور جس وقت ان کا علاج مکمل ہوگا انشاءاللہ وہ واپس آئیں گے، کیونکہ پنجاب حکومت نے خود
दस्तखत करके रिपोर्ट जमा करा के लाहौर हाई कोर्ट में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये बयान दिया था कि मियां नवाज शरीफ साहब का इलाज हम नहीं कर सकते। और रही सज़ा की बात, तो वो सज़ा की जो हकीकत है वो जस्टिस शौकत सिद्दीकी और अरशद मलिक साहब की उनके बयान और इनकी वीडियो के बाद उसकी हकीकत खुल चुकी है। और अब ये जितना मर्जी इल्ज़ामात लगाएं, अगर कोई तकलीफ़ है, अगर किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम है तो आप रुजू करें। और मैं एक और बात कहना चाहती हूँ, इन्हीं इमरान खान साहब ने जो रोज़ सुबह आवाम के ऊपर एक कमर तोड़ अजाब डालने की कोशिश करते हैं, इन्होंने ही अपने शौकत खानम हॉस्पिटल, ये इतने घटिया लोग हैं, ये इतनी छोटी जहनियत के लोग हैं कि इन्होंने शौकत खानम हॉस्पिटल के डॉक्टर्स को भेजा, छुप छुपा कर भेजा और जाकर पता करवाया पंजाब हुकूमत ने सर्विसेज हॉस्पिटल से और उन लेबॉर्ट्री से जहाँ मियाँ साहब का टेस्ट हो रहा था कि क्या मियाँ साहब वाकई बीमार हैं। जब उनको शौकत खानम हॉस्पिटल के अपने डॉक्टर्स ने बताया, इन्होंने वहाँ आईबी के लोग प्लांट किए हुए थे सर्विसेज हॉस्पिटल के अंदर, जब इनके डॉक्टर्स ने बताया, इनके लोगों ने बताया कि मियाँ साहब की तबीयत ठीक नहीं है, तब पंजाब हुकूमत ने खुद मेडिकल रिपोर्ट अपने बोर्ड की बनाकर जमा कराई, जिसके ऊपर मियाँ साहब, और आज कहते हैं मियाँ साहब बीमार नहीं है। मियाँ साहब झूठे इल्ज़ामात के बावजूद, तुम्हारे झूठे इल्ज़ामात के बावजूद मियाँ साहब वतन वापस आए, अपनी बेटी को साथ नहीं रह सकते थे बाहर। अगर भागना होता, भागते वो लोग हैं जब स्कैंडल आता है, फैसला नहीं, जब स्कैंडल आता है तो वज़ीरों को वजारत से भगा दिया जाता है। जब सिर्फ स्कैंडल आता है और इल्ज़ाम लगता है तो अपने मुशीरों को, अपने वज़ीरों को, अपने SCPMs को भगा दिया जाता है। हम भागने वालों में से नहीं हैं। हम तुम्हारे हर झूठे इल्ज़ाम का मुकाबला किया है, उसको फेस किया है, लेकिन अब बस वो इंक्वायरी जो शहबाज शरीफ की पिछले साल कॉल अप नोटिस आया, वो तुमने आज उनको दोबारा बुलाया है। ये तमाशा बंद होना चाहिए। और मैं कराए के तर्जुमानों को ये कहना चाहती हूँ कि आज तुम इस पार्टी में हो, अगला CV तुम फेंक चुके हो दूसरी पार्टियों के लिए, इसलिए जो भी ज़बान से निकले ज़रा एहतियात कीजिएगा। और अगर किसी किस्म की कोई इंतशारी सिचुएशन, क्योंकि हमारा वोटर इस वक्त इमोशनल है, अगर कोई किसी किस्म की कोई सिचुएशन अराइज हुई तो उसके ज़िम्मेदार इमरान खान, ये कराए के तर्जुमान और ये फ्रॉड टोला होगा। बाकी जो हकीकत मियाँ साहब की बीमारी की है, जो कोर्ट के फैसले हैं और जो पंजाब हुकूमत की सिफारिशात वज़ीर सेहत की, अगर झूठ बोला होगा तो पंजाब हुकूमत ने बोला होगा, अगर झूठ बोला होगा तो सर्विसेज हॉस्पिटल ने बोला होगा, अगर झूठ बोला होगा तो सर्विसेज हॉस्पिटल के बोर्ड ने बोला होगा, अगर झूठ बोला होगा तो इंटीरियर मिनिस्ट्री ने बोला होगा, अगर झूठ बोला होगा तो पंजाब हुकूमत की वजारत सेहत ने बोला होगा। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया। कोई सवाल? मैडम, एक पहला क्वेश्चन कि अगर मियाँ साहब की अपील रिजेक्ट हो जाती है तो क्या वो दोबारा पाकिस्तान आएंगे या नहीं? और दूसरा ये क्या कि कोई इंटरनेशनल साजिश है जो वहाँ से मियाँ साहब की जो दरखास्त है वो रिजेक्ट हो रही है? देखिए, एक प्रोसेस होता है और मैंने जैसे पहले कहा कि ये जो तबला बजाने वाले हैं, एक प्रोसेस होता है जो रोज़ एक वो छेड़ देते हैं। एक प्रोसेस है जिस प्रोसेस के तहत मियाँ साहब ने अपनी वीज़ा एक्सटेंशन एप्लीकेशन दायर की, होम ऑफिस ने उसके ऊपर एतराज़ात लगाए और ये लिखा कि आप इस एतराज़ात को ख़त्म करते हुए ट्राइब्यूनल जो है इमिग्रेशन का, उसके अंदर अपनी राइट ऑफ अपील रखते हैं। वो मियाँ साहब के लॉयर्स ने जमा करा दी गई है, वो प्रोसेस ट्रिगर हो गया है। जब वो प्रोसेस ट्रिगर हो जाता है, इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल का जवाब नहीं आता और फैसला नहीं आता, उस वक्त तक होम ऑफिस का फैसला इनफेक्टिव होता है और मियाँ नवाज शरीफ का स्टे UK में लीगल करार दिया जाता है। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज TV टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।